बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नादरीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस दास्तान की 11 इक़साद सुन चुके हैं और अब 12 किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। दरवाजे का कुंडा ज़्यादा मजबूत नहीं था। पहली टक्कर में दरवाज़ा धड़ से खुल गया। दरवाजे के धमाके की आवाज़ सुनकर रुस्तम उछल पड़ा। ट्रांसमीटर उसके हाथ से छूटकर चारपाई पर गिर गया। वो बुरी तरह बदहवास हो गया था, लेकिन मैं दिल ही दिल में उसके मजबूत आसाब की दाद दिए बगैर नहीं रह सका। कोई और होता तो इस अचानक उस्ताद पर सख्ते में आ जाता और कुछ देर तक अपनी जगह से हरकत करने के काबिल ना रहता। लेकिन रुस्तम ने 30 सेकंड से भी कम वक्त में न सिर्फ अपने हवास पर काबू पा लिया, बल्कि उससे भी ज्यादा फुर्ती का मुजाहरा करते हुए नीचे हाथ डालकर रिवॉल्वर निकाल लिया। दरवाजे को टक्कर मारते हुए मैंने राइफल को दोनों हाथों में पकड़ रखा था। झटका लगने से मैं भी लड़खड़ाया था, लेकिन संभल गया और उसके साथ ही राइफल को भी घुमा दिया। राइफल का बट रुस्तम के रिवॉल्वर वाले हाथ पर लगा और उसके मुंह से करा निकल गई। रिवॉल्वर हवा में उड़ता हुआ दरवाजे के पट से टकराकर दहलीज के करीब गिरा। रुस्तम ने खिड़की की तरफ छलांग लगा दी। मैं राइफल को उसी तरह पकड़े खड़ा रहा, आगे बढ़ने की कोशिश नहीं की। तुम्हारा राज खुल चुका है रुस्तम, तुम भाग कर कहीं नहीं जा सकते। बेहतर यह है कि अपने आप को हमारे हवाले कर दो। मैंने अपनी जगह पर खड़े खड़े कहा। अगर तुमने मुझे रोकने की कोशिश की तो इस बस्ती पर ऐसी तबाही नाज़िल होगी कि जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकोगे। उसने खिड़की की चुटकी की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा। उसका ख्याल था कि मुझे बातों में लगाकर खिड़की के रास्ते फरार हो जाएगा। मैं भी इत्मीनान से खड़ा था। तुम मेरा रास्ता नहीं रोक सकते, कोई भी मेरा रास्ता नहीं रोक सकता। काली माता मेरी रक्षा कर रही है, जो भी मेरा रास्ता रोकेगा जल कर भूसम हो जाएगा। उसने खिड़की खोल ली। मैं उस वक्त इत्मीनान से खड़ा था। रुस्तम का ख्याल था कि मैं उसकी काली माता के नाम से डर गया हूँ, इसलिए अपनी जगह से हरकत नहीं कर रहा। उसने दोनों हाथ खिड़की की चौखट पर टिका दिए और दूसरी तरफ कूदने के लिए उछला, लेकिन उसी लम्हे वो भयानक अंदाज में चीखता हुआ अंदर की तरफ गिरा। बाहर खड़ी हुई अंगूरी ने राइफल का बट पूरी कुव्वत से उसके कंधे पर रसीद कर दिया था और वो कुत्ते की तरह बिलबिला उठा था। क्यों रुस्तम? मैंने राइफल सीधी करते हुए कहा। तुम्हारी काली माई का जादू उल्टा क्यों हो गया? तो तुम लोग बच नहीं सकोगे, वो कराते हुए बोला। इसी दौरान वली मोहम्मद भी कमरे में आ गया और उसने झुककर रुस्तम वाला रिवॉल्वर भी उठा लिया। अगबी खिड़की के बाहर अंगूरी खड़ी थी और उसने राइफल की नाल खिड़की की चौखट पर टिकाकर रुस्तम को जद पर ले लिया था। बाबा अब्दुल फतेह का शुबा तुम पर दुरुस्त था। मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा। तुम लोग वादी में जो कुछ भी कर रहे हो, बेगुनाह लोगों को जिस तरह जुल्म और सितम का निशाना बना रहे हो, उसका हिसाब तुम लोगों से ही लिया जाएगा। लेकिन इस वक्त तो इस बस्ती वाले तुमसे ही हिसाब लेंगे। इन्होंने मजलूम समझकर तुम्हें पनाह दी, रहने को मकान और काम, धंधे को पैसे जमा करके दिए। ये नेकी अगर वो अपने किसी मुसलमान भाई के साथ करते तो उनकी आइंदा नस्लें भी उनकी शुक्रगुजार रहती। मगर तुम्हारे धर्म में वफा नाम की कोई चीज ही नहीं। तुम इनका दिया खाते रहे और इन्हीं के साथ गद्दारी करते रहे। मैं चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगा। बाबा अब्दुल फतेह को तो शुबा था, लेकिन हमें अब यकीन हो चुका है कि तुम बाकायदा प्लानिंग के तहत यहाँ आए थे या तुम्हें भेजा गया था। इसके लिए एक कहानी घड़ी गई है। कश्मीर के मुसलमानों के साथ तो बरसों से ये जुल्म हो रहा है। किसी मामूली सी बात पर उनके घरों को जलाकर राख कर दिया जाता है। उनके बीवी बच्चों को बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया जाता है। और इस बस्ती वालों की सादा लुई तो देखो। तुमने यहाँ कर इन्हें एक दर्दनाक झूठी कहानी सुनाई और इन्होंने यकीन कर लिया। तहकीक करने की शायद जरूरत इसलिए नहीं समझी कि वादी में हर जगह मुसलमानों के साथ यही कुछ हो रहा है। इन्होंने तुम्हारी कहानी पर भी यकीन कर लिया और तुम इनकी सादा लुई से फायदा उठाकर अपना काम करते रहे। तुम्हारा असल मिशन बाबा अब्दुल फतेह का सुराग लगाना था और उसके लिए तुमने पहले बहुत नेक और शरीफ इंसान और पक्का मुसलमान बनकर बस्ती वालों का एतमाद हासिल किया। बाबा अब्दुल फतेह बस्ती में आता रहता था। तुम उनका एतमाद भी हासिल करने की कोशिश करते रहे और बस्ती के लोगों से भी उनके ठिकाने के बारे में पूछने की कोशिश करते रहे। लेकिन बस्ती के लोग गद्दार नहीं हैं, वो अपने हीरो का ठिकाना कैसे बता देते। इसी दौरान तुमने अपनी दूसरी सरगर्मियां जारी रखी और वक्तन फवक्तन बस्ती में पनाह लेने वाले मुजाहिदीन के बारे में अपने आकाओं को इतला देते रहे। मुझे नहीं मालूम तुमने बाबा अब्दुल फतेह का ठिकाना किस तरह मालूम कर लिया था। हो सकता है बस्ती के किसी शख्स के मुंह से गलती से कोई ऐसी बात निकल गई हो जिससे तुम्हें बाबा के ठिकाने का पता चल गया और तुमने अपने आकाओं को इतला दे दी। बाबा अब्दुल फतेह ने मुजाहिदाना जिंदगी गुजारी थी। उसने एक मुजाहिदी की तरह मौत को गले लगाया। वो तो शहादत के रुतबे पर फायज हुआ और हर मुजाहिद की ख्वाहिश यही होती है
لیکن وہ جو 4 بیڑیے اسے گھیرنے کے لیے آئے تھے ان میں سے بھی کوئی زندہ واپس نہیں جا سکا۔ وہ چاروں جہنم واصل ہو چکے ہیں، ان کی لاشیں بیڑیوں کی خوراک بن چکی ہوگی۔ میں خاموش ہو گیا، میری نظریں رستم کے چہرے پر مرکوز تھی۔ وہ فرش پر خاموش بیٹھا ابھی تک کندھا سہلا رہا تھا۔ جہانگوری کے رائفل کے بٹ کی ضرب لگی تھی۔ تمہیں شاید کسی طرح ہماری بستی میں آنے کی اطلاع مل گئی تھی، میں نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا، اور شاید تمہیں بابا عبدالفتح کی شہادت کا بھی پتہ چل گیا اور تم تصدیق کرنے کے لیے ولی محمد کے گھر پہنچ گئے، لیکن تم زیادہ دیر وہاں نہیں بیٹھے، تصدیق ہوتے ہی واپس آ گئے اور ٹرانسمیٹر پر اپنے آقاؤں کو اطلاع دینے جا رہے تھے۔ تم نے جو کچھ کہنا تھا کہہ چکے، رستم نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ اس وقت اس کے چہرے پر اور لہجے میں اطمینان کی جھلک دیکھ کر میں چونکے بغیر نہیں رہ سکا۔ تو گویا تمہارے پاس بھی کہنے کو کچھ ہے؟ میں نے اسے گھورا۔ ہاں، اس نے جواب دیا، یہ جو کچھ بھی ہوا کسی غلط فہمی کا نتیجہ ہے۔ میں مسلمان ہوں، اسی وادی کی مٹی سے جنم لیا ہے، میں بھی اس زمین کا اتنا ہی وفادار ہوں جتنے تم یا کوئی اور مسلمان ہو سکتا ہے۔ میں اس سرزمین سے غداری کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تمہیں شاید غلط فہمی ہوئی ہے، تم اگر آرام سے بیٹھ کر بات کرو تو میں اپنے موقف کو سچ ثابت کر سکتا ہوں کہ میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا۔ تو پھر تم نے بھاگنے کی کوشش کیوں کی تھی؟ میں نے اسے گھورا۔ ہر کشمیری مسلمان کی طرح میں بھی ڈرا ہوا ہوں، زندگی کا ایک ایک لمحہ خوف کے سائے میں گزرتا ہے۔ میری کہانی تو تم سن ہی چکے ہو، وہ غلط نہیں، میرے ساتھ واقعی ہی ظلم ہوا ہے۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بولا، سری نگر میں میرے ساتھ جو ظلم ہوا وہ کوئی ڈگی چھپی بات ہے نہیں ہے، تم سری نگر کے لاہوری محلے میں جا کر تصدیق کر سکتے ہو۔ میرے ہاتھوں ایک بھارتی فوجی مارا گیا تھا، میں چھپ کر یہاں زندگی گزار رہا ہوں۔ تم نے جب ٹکر مار کر دروازہ کھولا تو میں یہی سمجھا تھا کہ بھارتی فوجیوں کو میرے بارے میں پتہ چل گیا ہے اور وہ مجھے پکڑنے کے لیے آئے ہیں، اس لیے میں نے بھاگنے کی کوشش کی۔ اور وہ ٹرانسمیٹر، میں نے زمین پر پڑے ہوئے ٹرانسمیٹر کی طرف اشارہ کیا۔ وہ ٹرانسمیٹر نہیں، ٹرانسسٹر ہے، رستم نے جواب دیا۔ میں خبریں سننے کے لیے ریڈیو آن کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ تم اس وقت کسی ریڈیو اسٹیشن سے خبریں نہیں آتی۔ میں نے اس کی بات کاٹ دی۔ آل انڈیا ریڈیو سے تقریباً ہر گھنٹے بعد خبروں کا بلیٹن نشر ہوتا ہے جس سے حالات کا پتہ چلتا رہتا ہے۔ میں پھر کہتا ہوں کہ تم لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں مسلمان ہوں۔ اور کیسے مسلمان ہو؟ میں نے ایک بار پھر اس کی بات کاٹ دی۔ مسلمان خدا کے سوا کسی اور سے مدد نہیں مانگتا، کسی مشکل وقت میں بھی اس کے منہ سے خدا کا نام ہی نکلتا ہے۔ اور تم کیسے مسلمان ہو کہ مجھے اپنی کالی دیوی کے عذاب سے ڈرا رہے تھے؟ میں سری نگر میں پیدا ہوا ہوں اور وہیں پلا بڑھا ہوں، رستم نے جواب دیا۔ وہ بلا شبہ آہنی اعصاب کا مالک تھا، رنگے ہاتھوں پکڑے جانے کے باوجود اس نے اپنے آپ پر قابو پا لیا تھا اور اس واقعے کو کوئی اور رنگ دینے کی کوشش کر رہا تھا، اور میرے خیال میں اس کی بات سن لینے میں کوئی حرج نہیں تھا۔ ہمارے محلے میں ہندوؤں کی اکثریت ہے، میں بچپن ہی سے ان کے بیچ میں رہا ہوں، ہندی شبد بولنے اور ہندو دیوی دیوتاؤں کے نام لینے کی عادت ہو گئی ہے۔ ایسے مسلمان کو تو ڈوب مرنا چاہیے جو پتھر کی مورتیوں کو بھی خدا مان کر ان کا نام زبان پر لاتا ہو۔ میں نے اسے گھورا۔ تم ہندوؤں کے بیچ پلے بڑے ہو، لیکن کیا آج تک تم نے کسی ہندو کے منہ سے اللہ کا نام نکلتے سنا ہے؟ کیا کبھی کسی ہندو کو بسم اللہ یا ماشاء اللہ یا انشاءاللہ کہتے سنا ہے؟ نہیں رستم، تمہاری یہ کہانی ایک دلچسپ لطیفہ تو ہو سکتی ہے مگر اس پر یقین نہیں کیا جا سکتا۔ اور پھر تمہارے اس ٹرنک میں تمہاری اس کالی مائی کی فریم شدہ تصویر تمہارے اس بیان کی نفی کر رہی ہے۔ کیسی تصویر؟ اس کے لہجے میں حیرت تھی۔ میری بات سن کر اس کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا، لیکن اس نے فوراً ہی اپنی کیفیت پر قابو پا لیا تھا۔ میں نے جھک کر چارپائی کے نیچے سے ٹرنک باہر کھینچ لیا، اس کا ڈھکن اٹھایا اور کپڑے کے نیچے سے وہ فریم نکال لیا۔ یہ ہے تمہاری کالی مائی کی تصویر جس کی تم ہمارے آنے سے پہلے پوجا کر رہے تھے۔ میں نے تصویر اس کے سامنے پھینک دی۔ یہ تصویر؟ وہ پہلی مرتبہ اکلایا مگر فوراً ہی سنبھل گیا۔ تقریباً 20 دن پہلے بھارتی فوجیوں نے مجاہدین کی تلاش میں اس بستی پر ریڈ کیا تھا، ان کے ٹرک اس طرف سے گزرے تھے۔ واپسی پر یہ فریم شاید کسی ٹرک سے گر گیا تھا۔ تم جانتے ہو ہندو فوجی اپنی دیوی دیوتاؤں کی چھوٹی چھوٹی مورتیاں اور ان کی تصویریں اپنے پاس ہی رکھتے ہیں۔ یہ تصویر بھی شاید ٹرک پر لگی ہوئی ہوگی جو جھٹکا لگنے سے گر گئی اور میں اسے اٹھا کر لے آیا۔ ٹھیک کہا تم نے، میں نے کہا۔ میں آخری حد تک تمہاری بات سننے کو تیار ہوں۔ ایک جھوٹ نبھانے کے لیے کتنے جھوٹ بولنے پڑتے ہیں اور ان میں تسلسل قائم نہیں رہتا۔ میں ہر طرح سے ثابت کر سکتا ہوں کہ تم مسلمان نہیں ہندو ہو اور ایک پلاننگ کے تحت مخبری کرنے کے لیے یہاں آئے ہوئے ہو۔ تمہیں میری بات کا یقین کرنا پڑے گا، میں مسلمان۔ میں نے ولی محمد کو اشارہ کیا، وہ 90 تلے قدم اٹھاتا ہوا رستم کے پیچھے چلا گیا۔ میں جو کچھ کرنا چاہتا تھا اس کے لیے انگوری کی موجودگی مناسب نہیں تھی۔ میں نے اسے اشارہ کیا، وہ کھڑکی سے ایک طرف ہٹ گئی۔ ولی محمد نے اچانک ہی رستم کو پیچھے سے باؤں میں جکڑ لیا۔ رستم بھی شاید سمجھ گیا تھا کہ میں کیا کرنے والا ہوں۔
वो मुदामत करने लगा, जिसके नतीजे में वो दोनों फर्श पर गिर गए। वली मोहम्मद के हाथ से रिवाल्वर छूटकर गिर गया था, मगर उसने रुस्तम पर अपनी गिरफ्त ढीली नहीं होने दी। मैं भी आगे बढ़ आया। रुस्तम बुरी तरह लाते चला रहा था, लेकिन मैं उसके पाजामे का बंद खोलने में कामयाब हो गया और फिर मैं पीछे हट गया। अब किसी और सबूत की जरूरत नहीं थी, वो हिंदू था। छोड़ दो इसे, मैंने वली मोहम्मद को इशारा किया। वली मोहम्मद उसको छोड़कर अलग हटा ही था कि उसने अपने नंगे जिस्म की परवाह किए बगैर बड़ी तेजी से पिस्तौल की तरफ छलांग लगा दी। पिस्तौल हाथ में आते ही उसने फायर कर दिया। गोली मेरे सर से चंद इंच के फासले से गुजर गई और इससे पहले कि रुस्तम को दूसरी गोली चलाने का मौका मिलता, खिड़की की तरफ से फायर हुआ और रुस्तम चीखता हुआ ढेर हो गया। अंगूरी की चलाई हुई गोली रुस्तम के रिवाल्वर वाले बाजू पर कलाई से जरा ऊपर लगी थी और हड्डी तोड़ती हुई निकल गई। रिवाल्वर उसके हाथ से छूट गया था, जिसे वली मोहम्मद ने झपट कर उठा लिया। रुस्तम के बाजू से खून की धार बह निकली थी और वो बुरी तरह चीख रहा था। वली मोहम्मद ने आगे बढ़कर उस पर ठोकरों की बारिश कर दी। तुमने हमारे कई मुजाहिदों को धोखे से मरवाया है, हमारे बाबा अब्दुल फतेह को भी शहीद करवा दिया। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, बता कौन है तू? वली मोहम्मद उस पर ठोकरें बरसाता हुआ चीख रहा था। इसे छोड़ दो वली मोहम्मद, मैंने कहा। ये इस तरह नहीं बताएगा, इसके लिए दूसरा तरीका इख्तियार करना होगा और इसे सजा तो ऐसी दी जाएगी कि आइंदा वो लोग अपना कोई जासूस किसी बस्ती में कभी नहीं भेजेंगे। वली मोहम्मद ने उसे छोड़ दिया। इसी दौरान अंगूरी भी कमरे में आ गई थी। रुस्तम का निचला धड़ बरहना था। अंगूरी रुख बदल कर खड़ी हो गई और वली मोहम्मद ने रुस्तम का पाजामा ऊपर खींचकर कमर पर बांध दिया। मैं रुस्तम के सामने आ गया। मुझे ये जानने की जरूरत नहीं कि तुम्हें किसने भेजा था या तुम्हारा नाम क्या है, मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमाए हुए कहा। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि अब तक तुम ऐसे कितने मिशन पाए तकमील तक पहुंचा चुके हो और तुम्हारी वजह से हमारे कितने मुजाहिदीन तुम्हारे सुरमाओं के हाथों शहीद हुए हैं, कितने घर जलाए और कितने बेगुनाहों को जुल्म का निशाना बनाया है। रुस्तम जबान खोलने को तैयार नहीं था, लेकिन मैं भी खामोश नहीं रह सकता था। मैं इधर उधर देखने लगा। मुझे कमरे के कोने में रखी हुई एक छड़ी मिल गई। शहतूत की ये छड़ी तकरीबन 3 फुट लंबी थी। मैंने वो छड़ी उठाकर देखी और फिर वली मोहम्मद को इशारा किया। हम दोनों ने रुस्तम को चारपाई पर सीधा लिटाकर रस्सी से बांध दिया और मैं छड़ी उठाकर पायती की तरफ आ गया। रुस्तम की आंखों में वहशत भर गई। हम भी तशद्दुद के तरीके जानते हैं और सच बात तो ये है कि हम लोगों ने तशद्दुद के तरीके तुम ही लोगों से सीखे हैं। तुम लोग हमारे पकड़े जाने वाले मुजाहिदीन और बेगुनाह शहरियों पर तशद्दुद करके जो हरबे इस्तेमाल करते हो, उनमें से सिर्फ एक ही तुम पर आजमाऊंगा और मुझे यकीन है कि तुम मुझे कोई दूसरा तरीका इस्तेमाल करने का मौका नहीं दोगे। मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा। मैं जानला में उसकी तरफ देखता रहा और फिर छड़ी जोर से उसके पैरों के तलवों पर मारी और वो चीख उठा, मगर मैं रुके बगैर छड़ी से ज़रबें लगाता रहा। अगर उसके हाथ पैर बंधे हुए ना होते तो वो यकीनन फर्श पर गिरकर पानी से निकली हुई मछली की तरह तड़पने लगता, मगर रस्सी की बंदिशों ने उसे ऐसा मौका नहीं दिया। ठहरो ठहरो, मैं बताता हूँ, वो चीख उठा। मैंने हाथ रोक लिया। उसका बाजू पहले ही जख्मी था। अंगूरी की चलाई हुई गोली हड्डी तोड़ती हुई निकल गई थी और अब पैरों पर लगने वाली जरबों ने उसे जबान खोलने पर मजबूर कर दिया था। उसका नाम चंद्रपाल था। वो श्रीनगर का ही रहने वाला था। पहले पुलिस के लिए मुखबरी की हैसियत से काम करता रहा और उसकी फराम करदा इतलात पर पुलिस ने कई बेगुनाहों को पकड़कर तशद्दुद का निशाना बनाया था और उस तशद्दुद से 2 आदमी भी शहीद हो गए थे। शहर में रहते हुए उसका सबसे मकरूर स्याह कारनामा वो था जब उसने अपने ही मोहल्ले की एक खूबसूरत मुसलमान लड़की के खिलाफ पुलिस में मुखबरी की थी। वो लड़की पहलगाम की रहने वाली थी और महीने में 1-2 मरतबा अपने मामू के घर आया करती थी, जो उसे कपड़ों पर कढ़ाई का काम लेकर दिया करता था। एक मरतबा चंद्रपाल ने उसे छेड़ दिया, जिस पर लड़की ने उसे थप्पड़ रसीद कर दिया। ये इत्तेफाक था कि उस वक्त गली सुनसान थी। अगर कोई मुसलमान चंद्रपाल को लड़की को छेड़ते हुए देख लेता तो चंद्रपाल जिंदा ना बचता। चंद्रपाल ने अपनी तौहीन का बदला लेने के लिए पुलिस को उसके खिलाफ ये झूठी इतला फराहम कर दी कि ये लड़की दरअसल मुजाहिदीन की मुखबर है, जो श्रीनगर में अपने मामू से पुलिस और फौज की सरगर्मियों की रिपोर्ट्स लेकर मुजाहिदीन को पहुंचाती है। पुलिस ने उसी रात अब्दुल सत्तार नामी उस शख्स के घर पर छापा मारकर अब्दुल सत्तार और उसकी बांजी जरीना को गिरफ्तार कर लिया। अब्दुल सत्तार को पूछगछ के दौरान इस कदर तशद्दुद का निशाना बनाया गया कि वो जिंदगी भर के लिए मफलूज हो गया और जरीना नामी उस लड़की को इज्तिमाई ज्यादती और हवस का शिकार बनाया गया। जब उसे छोड़ा गया तो वो अपने हवास खो बैठी थी। दूसरे ही रोज उसने जीरो ब्रेज से दरिया में छलांग लगाकर खुदकशी कर ली। चंद्रपाल कई साल श्रीनगर शहर में पुलिस के लिए मुखबरी करता रहा, फिर फौज तक पहुंच गया।
اب وہ فوج کے لیے مخبری کا کام کرنے لگا۔ اسے ہر مرتبہ نئی کہانی دے کر کسی ایسی بستی میں بھیج دیا جاتا تھا جہاں مجاہدین کی خفیہ سرگرمیوں کا شبہ ہوتا تھا۔ چندرپال مسلمانوں کے بیس میں اس بستی میں پہنچ جاتا اور بھارتی فوجیوں کے ظلم کی فردی کہانی سنا کر بستی والوں کی ہمدردیاں حاصل کر لیتا اور وہاں رہ کر انہی کی جڑیں کھوکھلی کرنے لگتا۔ 4-5 مہینے پہلے فوج کے ڈیفنس انٹیلیجنس کے ایک کرنل نے اسے ایک نیا مشن سونپا تھا۔ اس کرنل کو اپنے ذرائع سے اطلاع ملی تھی کہ عبدالفتح اس بستی کے آس پاس کہیں روپوش زندگی گزار رہا ہے، لیکن کوشش کے باوجود اس کے ٹھکانے کا پتہ نہیں چل سکا تھا۔ چندرپال کو یہ مشن دے کر بھیجا گیا تھا۔ بابا عبدالفتح نے ماضی میں بھارتی فوجیوں کو ناقابل تلافی نقصانات پہنچائے تھے۔ اس کی گرفتاری پر فوج کی طرف سے اور اسے سری نگر کی کٹ پتلی سرکار کی طرف سے لاکھوں روپے کے انعام مقرر کیے گئے تھے۔ چندرپال سے وعدہ کیا گیا تھا کہ اگر اس کی فراہم کردہ اطلاع پر عبدالفتح گرفتار ہو گیا تو تمام انعامی رقوم اسے دے دی جائیں گی۔ چندرپال کے کہنے کے مطابق وہ 1 مہینے کے اندر اندر بستی والوں کا اعتماد حاصل کر چکا تھا۔ وہ اس کی موجودگی میں مجاہدین کی سرگرمیوں کے بارے میں کھل کر بات کرتے، لیکن بابا عبدالفتح کے بارے میں انہوں نے کبھی زبان نہیں کھولی۔ حالانکہ بابا عبدالفتح خود بھی 2 ہفتے کے بعد بستی کا چکر لگاتا رہتا تھا۔ چندرپال کو یہ تو پتہ لگ گیا تھا کہ بابا عبدالفتح کا بستی والوں سے تعلق ہے اور وہ یہاں آتا بھی ہے، لیکن اس کا اصل ٹھکانہ کوشش کے باوجود اسے معلوم نہیں ہو سکا۔ اس کا بستی میں آنے کا کوئی دن بھی مقرر نہیں تھا۔ ظاہر ہے وہ کرنل کو اس کے بارے میں کوئی حتمی اطلاع نہیں دے سکتا تھا، اور پھر وہ بستی کے ایک شخص سے بابا عبدالفتح کا ٹھکانہ معلوم کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے ٹرانسمیٹر پر اپنے کرنل کو اطلاع دے دی۔ چندرپال کو یہ معلوم نہیں تھا کہ بابا عبدالفتح کے پاس خفیہ ٹھکانے پر کچھ اور لوگ بھی موجود ہیں۔ اس نے کرنل کو یہی بتایا تھا کہ بابا عبدالفتح اکیلا ہی رہتا ہے۔ اس کی اطلاع پر کرنل نے صرف 4 فوجیوں پر مشتمل ایک ٹیم ان پہاڑوں میں بھیج دی۔ اس کے خیال میں ایک آدمی کو گرفتار کرنے کے لیے 4 فوجی کافی تھے، لیکن ان 4 کی موت ہی انہیں گھیر کر وہاں لے گئی۔ چندرپال کو یہ معلوم نہیں تھا کہ بابا عبدالفتح کے ٹھکانے پر ریڈ کس دن ہوگا۔ چندرپال عام طور پر بستی کی مسجد میں عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد گھر آ جاتا تھا، لیکن آج گھر آنے کے بعد وہ سگریٹ لینے کے لیے بستی واپس چلا گیا۔ اس وقت تک ہم بستی میں پہنچ چکے تھے اور بابا عبدالفتح کی شہادت کی اطلاع بھی بستی کے بیشتر لوگوں تک پہنچ چکی تھی۔ چندرپال جس دکان پر سگریٹ لینے کے لیے گیا تھا اسے بھی یہ اطلاع وہیں سے ملی تھی۔ وہ کافی دیر تک وہیں بیٹھا باتیں کرتا رہا اور پھر 2-3 آدمیوں کے ساتھ ولی محمد کے مکان پر آ گیا۔ وہ اپنے آقاؤں کو اطلاع دینے سے پہلے خود تصدیق کر لینا چاہتا تھا، لیکن ہمارے ہتھے چڑھ گیا۔ اگر ہمیں یہاں پہنچنے میں چند منٹ کی تاخیر ہو جاتی تو وہ ٹرانسمیٹر پر اپنے آقاؤں کو اطلاع دے چکا ہوتا۔ ٹھیک ہے، میں نے چندرپال کے خاموش ہونے پر کہا، یوں تو تم نے پوری وادی میں مسلمانوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے۔ بابا عبدالفتح بھی پوری وادی کے لوگوں کا ہیرو تھا، لیکن اسے اس بستی سے خاص لگاؤ تھا۔ اس بستی کو بھی تم ناقابل تلافی نقصان پہنچا چکے ہو۔ یہاں وقتاً فوقتاً پناہ لینے والے مجموعی طور پر 8 مجاہدین کے علاوہ بستی کے 2 بے گناہ نوجوان بھی شہید کیے جا چکے ہیں، اس لیے تمہاری تقدیر کا فیصلہ بھی بستی والے ہی کریں گے۔ چندرپال کا چہرہ دھواں ہو گیا۔ اسی دوران باہر سے شور کی آوازیں سنائی دینے لگی، لگتا تھا جیسے بہت سے لوگ جمع ہو گئے ہوں، اور پھر باہر والا دروازہ زور زور سے دڑدڑایا جانے لگا۔ اس کے ساتھ ہی کوئی رستم کا نام لے کر پکار رہا تھا۔ میں نے ولی محمد کی طرف دیکھا، وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کی واپسی چند منٹ بعد ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ بستی کے 3-4 آدمی بھی تھے۔ کسی کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، کسی کے ہاتھ میں کلاڑی، ایک کے ہاتھ میں رائفل بھی تھی، اور پھر ان کی بات سن کر ان لوگوں کے یہاں جمع ہونے کی وجہ سمجھ میں آ گئی۔ بستی والوں نے 2 گولیاں چلنے کی آواز سنی تھی۔ پہلے وہ سمجھے کہ بھارتی فوجیوں کے کسی دستے نے بستی پر حملہ کر دیا ہے، لیکن اس کے بعد فائرنگ کی آواز سنائی نہیں تھی۔ البتہ چندرپال کی چیخوں کی آواز ان تک پہنچ گئی تھی۔ بستی والے یہ سمجھے تھے کہ شاید کوئی چور وغیرہ رستم کے گھر میں گھس گئے ہیں۔ فوجیوں کے بارے میں ان کا شبہ ختم ہو گیا تھا، کیونکہ بستی میں یا باہر بھی فوج کی کوئی گاڑی وغیرہ دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ یہ ہے تمہارا رستم، میں نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کا اصل روپ یہ ہے۔ میں نے زمین پر پڑی ہوئی کالی دیوی کی تصویر اوپر اٹھا کر ان کو دکھائی۔ یہ مسلمان کے بیس میں ہماری بستیوں میں جا کر مخبری کرتا رہا۔ کئی مجاہدین اس کی وجہ سے شہید ہوئے، کئی معصوم عورتوں کی عزت لوٹی گئی، کئی گھر جلا کر راکھ کر دیے گئے۔ آج ہمارا بابا عبدالفتح بھی اس کی وجہ سے شہید ہوا۔ نوری اور عبداللہ کی زندگیوں کے چراغ بھی اسی کی وجہ سے گل ہوئے۔ یوں تو یہ وادی کے تمام مسلمانوں کا مجرم ہے، لیکن اسے سزا دینے کا حق تم لوگوں کو ہے۔ اس بستی کے لوگ اس کے لیے سزا تجویز کریں گے۔ 1-2 آدمی چندرپال کو مارنے کے لیے لپکے تھے، لیکن میں نے انہیں روک دیا، اور بھی کئی لوگ اندر آ گئے تھے۔ انہوں نے کالی کی تصویر بھی دیکھ لی تھی اور ٹرانسمیٹر بھی۔
اس کے علاوہ ٹرنک سے 2-1 ایسی چیزیں مزید برآمد ہوئی جنہیں چندرپال کے خلاف ثبوت کے طور پر استعمال کیا جا سکتا تھا۔ وہ تمام چیزیں میں نے اپنے قبضے میں لے لی اور چندرپال کو بستی میں لے آئے۔ اس کے مکان کو تالا لگا دیا گیا تھا۔ اگرچہ آدھی رات بیت چکی تھی، گاؤں دیہاتوں اور ایسی بستیوں میں شام کا اندھیرا پھیلنے کے تھوڑی دیر بعد ہی سناٹا چھا جاتا تھا، مگر رستم کے پکڑے جانے کی خبر رات کو بھی جنگل کی آگ کی طرح پوری بستی میں پھیل گئی تھی اور بہت سے لوگ بستی کے مرکزی چوراہے پر جمع ہو گئے تھے۔ وہ سب لوگ چندرپال کے خلاف غصے کا اظہار کر رہے تھے اور کئی لوگ اسے مارنے کو لپک رہے تھے۔ چندرپال کو باندھ کر ولی محمد کے گھر کے ایک کمرے میں بند کر دیا گیا۔ صبح فجر کی نماز کے فوراً بعد ہی بستی کے لوگ ایک بار پھر مرکزی چوراہے پر جمع ہو گئے اور چندرپال کو بھی وہاں پہنچا دیا گیا۔ بستی والوں نے چندرپال کے خلاف اپنا فیصلہ سنا دیا۔ چوراہے پر اخروٹ کے درخت کی اونچی شاخ پر رسا باندھ کر چندرپال کو پھندے پر لٹکا دیا گیا اور اس کی لاش دوپہر تک درخت پر جھولتی رہی، اور پھر گاؤں کے چند لڑکوں نے وہ لاش پھندے سے اتار کر بستی سے بہت دور کھیتوں میں لے جا کر پھینک دی۔ بستی والے میرے اور انگوری کے گرویدہ ہو گئے تھے۔ ہم تو اسی روز جانا چاہتے تھے مگر انہوں نے ہمیں روک لیا۔ 2 آدمی بابا عبد الفتح کے پہاڑی ٹھکانے پر چلے گئے تھے۔ ان کی واپسی تقریباً 4 گھنٹوں بعد ہوئی تھی اور وہ لوگ بھارتی فوجیوں کی تمام رائفلیں اٹھا لائے تھے۔ ہمارا خیال تھا کہ بابا عبد الفتح کے ٹھکانے پر ریڈ کرنے والے فوجیوں کے واپس نہ پہنچنے اور چندرپال کی طرف سے بھی کوئی اطلاع نہ ملنے پر کوئی نہ کوئی فوجی دستہ اس بستی پر حلہ بول دے گا، مگر وہ رات خیریت سے ہی گزر گئی۔ اگلے روز بھی کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ اس روز بھی ہم نہیں جا سکے۔ اس سے اگلی رات شبہ تھا کہ بھارتی فوجیوں کی طرف سے کوئی نہ کوئی کارروائی ضرور ہوگی۔ بستی والوں کے پاس اب 4-5 سب مشین گنیں آ چکی تھیں۔ پہلے بھی ان کے پاس 2-4 303 کی رائفلیں موجود تھی جنہیں ہمیشہ چھپا کر رکھا جاتا تھا، اور اب رائفلیں بھی باہر نکل آئی تھی۔ چند لوگوں نے رات کے وقت بستی کی حفاظت کی ذمہ داری سنبھال لی، ان میں انگوری بھی شامل تھی اور میں بھی۔ ہمارا پروگرام یہ تھا کہ اگر رات کو بھارتی فوجیوں کی کوئی گاڑی بستی میں داخل ہو تو ان پر چاروں طرف سے فائر کھول دیا جائے اور ان فوجیوں کو جہنم رسید کر کے ان کے اسلحے پر قبضہ کر لیا جائے۔ لیکن اس رات بھی کچھ نہیں ہوا۔ رات کے آخری پہر مجھے اور انگوری کو کچھ دیر سونے کا موقع مل گیا تھا، اس لیے صبح ہم کسی قدر تازہ دم تھے۔ ناشتہ ہم نے ولی محمد کے گھر پر ہی کیا تھا اور بھی بہت سے لوگ جمع تھے۔ میں گلمرگ کی طرف جانا چاہتا تھا تاکہ کمانڈر محب اللہ یا کمانڈر رشید سے کسی طرح رابطہ کیا جا سکے۔ وہ اس طرف بھارتی فوجیوں کے خلاف چھاپا مار سرگرمیوں میں مصروف تھے، لیکن انگوری ہندواڑہ جانا چاہتی تھی جہاں اس کی خالہ رہائش پذیر تھی۔ اس کا خیال تھا کہ 2-4 ہندواڑہ میں رہنے کے بعد ہم بارہمولہ کی طرف آ جائیں گے اور وہاں سے گلمرگ کی طرف نکل جائیں گے۔ ہمیں بستی سے 2 خچر مل گئے۔ ہم بستی والوں سے رخصت ہو کر پہاڑوں کی طرف روانہ ہو گئے۔ بستی والوں نے ہمیں کچھ کھانا بھی دے دیا تھا جو کم از کم 2 وقت ہمارے کام آ سکتا تھا۔ بستی کے 2 آدمی تقریباً 3 میل تک ہمارے ساتھ آئے تھے، پھر انہوں نے ہمیں آگے جانے کا راستہ سمجھا دیا۔ ہمیں واپس جانے کے لیے بھی وہ دریا پار کرنا تھا جس پر سے رسے کا پل پار کر کے ہم اس طرف آئے تھے، لیکن ہمیں جو راستہ بتایا گیا تھا اور جہاں سے دریا پار کرنے کو کہا گیا تھا وہاں سے دریا کا پاٹ بہت چوڑا تھا اور ہم خچروں سے اترے بغیر دریا پار کر سکتے تھے۔ ہم بتائے ہوئے راستے پر دھان کے کھیتوں میں چلتے رہے۔ بلاخر کھیتوں کا سلسلہ ختم ہو گیا اور ہم پہاڑوں میں داخل ہو گئے۔ دوپہر تک ہمارا سفر جاری رہا۔ ہم دریا کے ساتھ ساتھ سفر کر رہے تھے۔ جیسے جیسے آگے بڑھ رہے تھے دریا کا پاٹ بتدریج چوڑا ہوتا جا رہا تھا۔ مسلسل کئی گھنٹوں تک خچر کی پشت پر بیٹھے بیٹھے میری کمر اکڑ گئی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ انگوری بھی خچر پر بار بار پہلو بدل رہی تھی۔ وہ ایک ہاتھ سے بار بار سینہ بھی سہلا رہی تھی۔ میرا خیال تھا کہ اس طرح اکڑ کر مسلسل کئی گھنٹوں تک بیٹھے رہنے اور جھٹکوں کی وجہ سے اس کے سینے کے زخم میں تکلیف شروع ہو گئی تھی۔ اب ہم دریا میں اتر چکے تھے۔ یہاں دریا کا پاٹ تقریباً 1000 گز چوڑا تھا۔ اس طرح پانی بھی پھیلا ہوا تھا۔ وسط میں ممکن ہے اس کی گہرائی 2-2.5 فٹ کے قریب ہی ہو، مگر کنارے کے ساتھ ساتھ پانی ٹخنوں سے زیادہ گہرا نہیں تھا۔ میری نظر سامنے بہت دور درختوں کے ایک جھنڈ پر مرکوز تھی۔ وہ جھنڈ دریا کے کنارے بالکل ساتھ تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ وہاں پہنچ کر کچھ دیر آرام کر لیا جائے۔ ہم تقریباً 20 منٹ میں وہاں پہنچ سکتے تھے۔ وہ خوبانی کے درخت تھے، پھول جڑ رہے تھے اور پھل ابھی آنا شروع ہوا تھا۔ میں اپنا خچر روک کر نیچے اتر آیا اور انگوری کو بھی سہارا دے کر نیچے اتار لیا۔ انگوری خچر سے اترتے ہوئے چھوٹے چھوٹے پتھروں پر اگی ہوئی مخملی گھاس پر لیٹ گئی۔ وہ ایک ہاتھ سے مسلسل سینے کو سہلا رہی تھی۔ زیادہ تکلیف ہو رہی ہے؟ میں نے اس کے قریب بیٹھ کر پوچھا۔ ہاں، اس نے گہرے گہرے سانس لیتے ہوئے جواب دیا۔ اکڑ کر بیٹھے رہنے اور جھٹکے لگنے سے درد ہو رہا ہے۔ مرم والی وہ ڈبیا کہاں ہے؟ میں نے پوچھا۔ جیب میں رکھی ہے، ابھی ذرا سانس درست ہو جائے تو میں نکالتی ہوں۔
अंगूरी ने जवाब दिया। लाओ निकालो डिबिया, मैं लगा दूं मरहम। मैंने रवानी में कह दिया। इसमें मेरी बदनीति को कोई दखल नहीं था और मेरे दिल में ऐसा कोई ख्याल भी नहीं था। क्या? अंगूरी ने मुझे घूरा। क्या तुम? सॉरी अंगूरी, मैं गड़बड़ा गया। मेरा मतलब ये हरगिज नहीं था। मुझे अपनी बात पर शर्मिंदगी हो रही थी। मैं उठकर चंद गज दूर चला गया जहां टखनों तक गहरा पानी बह रहा था। मैंने पहले जी भर के पानी पिया, फिर जूते उतार कर पैर पानी में डाल दिए और मुड़कर अंगूरी की तरफ देखने लगा। उसका एक हाथ कुर्ते के अंदर था, शायद वो जख्म पर मरहम लगा रही थी। मैं फिर सीधा होकर बैठ गया। चंद मिनट बाद अंगूरी भी अपनी जगह से उठकर मेरे करीब आ गई। नाराज हो गए? उसने मुस्कुराते हुए मेरे कंधे पर हाथ रख दिया। क्यों? मैं तुमसे नाराज क्यों होने लगा? मैंने कहा। मैंने तुम्हें डांट दिया था ना। वो मेरे करीबी पत्थर पर बैठ गई और झुककर हाथ धोने लगी। मैंने तुम्हारी डांट का बुरा नहीं माना, गलती मेरी ही थी। मुझे ऐसी बात कहनी ही नहीं चाहिए थी। मैं जानती हूँ। उसने मेरी बात काट दी। मुझे तुम्हारी नीयत पर कोई शुबा नहीं। अच्छा बस अब इस बात को खत्म करो। मुझे भूख लग रही है। कुछ खाने के बारे में क्या ख्याल है? भूख तो मुझे भी लग रही थी। हम जिस जगह बैठे हुए थे दरख्तों का साया वहां तक पहुंच रहा था। मैं वो पोटली उठा लाया जिसमें वली मोहम्मद की बीवी ने खाना बांध दिया था। चावल के आटे की मोटी मोटी रोटियां थी। एक और पोटली में भुने हुए चावल भी थे जिनमें गुड़ मिला हुआ था। रोटियों पर मिर्चों का अचार रखा हुआ था। मैंने कपड़े को वहीं दस्तरख्वान की तरह बिछा दिया और हम दोनों आमने सामने बैठकर अचार के साथ रोटी खाने लगे। अगर तुम्हें 2-3 दिन आराम मिल जाए तो तुम्हारा जख्म ठीक हो सकता है, और अगर इसी तरह भाग दौड़ करती रही तो जख्म के फैल जाने का अंदेशा है। मैंने कहा। हिंदवाड़ा में खाला के यहाँ शायद आराम करने का मौका मिल जाए। अंगूरी ने मुंह में नवाला रखते हुए जवाब दिया। लेकिन मैंने तय कर रखा है कि अब जिंदगी भर आराम से नहीं बैठूंगी। इन खूनख्वार बेड़ियों के खिलाफ लड़ती रहूंगी जो हमारी सरजमीन पर काबिज हैं और हमारे बहन भाइयों के खून से होली खेल रहे हैं। मेरा भी यही मिशन है, मैंने जवाब दिया। बाबा अब्दुल फतेह की शख्सियत ने मुझे बेहद मुतासर किया था। यूं तो हर कश्मीरी मुसलमान का मिशन यही है कि उन गासिब और मुतासब हिंदुओं को इस वादी से निकाल दिया जाए और इस वादी की फिजाओं में आज़ादी का परचम लहराया जाए। अब तक 60,000 से ज्यादा कश्मीरी मुसलमान इसी काज के लिए अपनी जान कुर्बान कर चुके हैं। बाबा अब्दुल फतेह जिंदगी भर भारतीय साम्राज्य के खिलाफ बरसरे पैकार रहा। उसने भी अपनी जान दे दी। उसके मिशन को मैं आगे बढ़ाऊंगा और वतन की आज़ादी के लिए लड़ते हुए जान दे दूंगा। अंगूरी खामोशी से मेरी तरफ देख रही थी और फिर हम देर तक बाबा अब्दुल फतेह के बारे में ही बातें करते रहे। तकरीबन 1 घंटा आराम करने के बाद हम रवानगी के लिए तैयार हो गए। हमारे खच्चर घास चरते हुए कुछ दूर चले गए थे। मैं उन्हें पकड़ लाया, अंगूरी को सहारा देकर उस खच्चर पर बिठा दिया और खुद भी अपने खच्चर पर सवार हो गया। वली मोहम्मद ने हमें बताया कि ये रास्ता अगरचे बहुत तवील पड़ेगा मगर इस लिहाज से महफूज है कि इस तरफ भारतीय फौज की किसी गश्ती पार्टी से आमना सामना होने की तवक्को नहीं और हम दोपहर के बाद संग्राम पहुंच जाएंगे। संग्राम एक बहुत बड़ा कस्बा था और मेरे लिए अजनबी नहीं था। यह कस्बा उन शहरों के संगम पर वाक़ था जहां से एक सड़क बारामूला की तरफ जाती थी, दूसरी श्रीनगर और तीसरी सड़क सोपुर से होती हुई हिंदवाड़ा की तरफ चली गई थी। सोपुर मेरा घर, मेरी जाए पैदाइश, मेरा वो कस्बा जिसे भारतीय गासिबों ने जलाकर राख कर दिया था। मेरे माँ बाप को शहीद कर दिया था। मेरी एक बहन गोलियों से छिलनी हो गई थी और दूसरी बहन लापता हो गई थी। सोपुर में मेरे खानदान के कई लोग थे। हम किसी के यहाँ भी ठहर सकते थे। दोपहर ढल रही थी। हम इस वक्त खतरनाक पहाड़ी रास्तों पर सफर कर रहे थे। खच्चर बड़े नस्तलीक किस्म के थे और बड़े आराम से चल रहे थे। उनकी सुस्त रफ्तारी की वजह से भी हमारा सफर तवील तर होता चला जा रहा था और फिर हमें एक जगह रुक जाना पड़ा। हमारे सफर का खतरनाक तरीन मरहला हमारे सामने था और वली मोहम्मद ने उसके बारे में हमें पहले ही बता दिया था। वो रास्ता बहुत ही खतरनाक था। एक तरफ बिल्कुल अमूदी चट्टान थी, उसके साथ तकरीबन 4 फुट चौड़ी एक पट्टी सी थी जिसके दूसरी तरफ सैकड़ों फुट गहरे खुड थे और नीचे बहुत दूर दरिया का पानी धूप में चमक रहा था। यह खतरनाक रास्ता तकरीबन 50 गज तवील था और यूं लगता था जैसे एक कारनसी अमूदी चट्टान से बाहर को निकली हुई हो। हम दोनों अपने अपने खच्चरों से उतर आए। वहां हवा भी तेज थी। मैंने अंगूरी की तरफ देखा, उसके चेहरे पर खौफ के तासरात उभरे हुए थे। ये तो बहुत खतरनाक जगह है, कोई और रास्ता नहीं? अंगूरी ने मेरी तरफ देखते हुए पूछा। मीलों दूर तक तो हम तंग से दर्रे में सफर करते आए हैं और कोई और रास्ता तो नजर नहीं आया, मैंने जवाब दिया और इस खतरनाक रास्ते को देखने लगा। मेरा ख्याल है कि रास्ता पार कर लेना ज्यादा मुश्किल नहीं, बस जरा मोहतात रहने की जरूरत है, मैंने कहा। खच्चरों पर सवार होकर तो हम इस रास्ते पर नहीं जा सकते। तुम खच्चर की लगाम पकड़कर चट्टान के साथ साथ चलती रहना, मैं आगे चलता हूँ और तुम मेरे पीछे रहना।
अंगूरी ने कोई जवाब नहीं दिया। वो परेशान सी नजरों से उस रास्तों को देख रही थी। एक अनजाना सा खौफ मेरे ذہن में भी था। उस पुल सिराज से गुजरते हुए कोई मामूली सी लग्जश हमें तहत सुरा में पहुंचा सकती थी। हम दोनों ने अपने आप को ذہنی طور पर तैयार कर लिया। पहले मैं आगे बढ़ा। मैंने खच्चर की लगाम अपने हाथ में पकड़ ली और चट्टान के साथ रगड़ खाता हुआ आगे बढ़ने लगा। मैंने लगाम एक तरफ से दबा रखी थी ताकि खच्चर भी चट्टान के करीब ही रहे। डरो मत अंगूरी, मैंने अंगूरी की हौसला अफजाई करते हुए चीख कर कहा। बस इसी तरह चट्टान के साथ साथ आ जाओ। अंगूरी बड़ी हिचकिचाहट के बाद खच्चर की लगाम पकड़े चट्टान के साथ साथ चलने लगी। मैं उसे तकरीबन 10 गज आगे था। तेज हवा हमें पीछे धकेल रही थी। नीचे सैकड़ों फुट गहराई थी और उस तरफ देखते हुए भी खौफ आता था। मैं उस तरफ देखने से भी कतरा रहा था और चीख चीख कर अंगूरी को भी हदायत देता जा रहा था। हमने तकरीबन 40 गज का फासला तय कर लिया। आगे सिर्फ 10 गज का फासला रह गया था, लेकिन आगे चंद फुट तक वो रास्ता मजीद तंग हो गया था। मेरा ख्याल है वहां से उस रास्ते की चौड़ाई 3 फुट से ज्यादा नहीं थी। ये हमारे इस सफर का कठिन तरीन मरहला था। मैंने अंगूरी को पीछे ही रुकने का कह दिया और खुद बहुत मोहतात अंदाज में दीवार के साथ चिपक कर आगे सिरकने लगा। खच्चर को भी मैंने चट्टान की तरफ रखा था। 8-10 फुट का ये फासला बहुत क़यामत खेज साबित हुआ। बाकी रास्ता तय करने में मुझे दुश्वारी पेश नहीं आई। खच्चर को खुली जगह पर आगे आकर मैं वापस आ गया। अभी मैं उस तंग रास्ते से चंद फुट दूर ही था कि अंगूरी के खच्चर के हिनहिनाने की आवाज सुनकर मैं चौंक गया। पता नहीं किस वजह से खच्चर मचल गया था और सर को झटके देकर अंगूरी से लगाम छुड़ाने की कोशिश कर रहा था। अंगूरी ने लगाम को दोनों हाथों से पकड़ रखा था और खच्चर को काबू करने की कोशिश कर रही थी। अंगूरी लगाम छोड़ दो। खच्चर के हिनहिनाने के शोर में मेरी आवाज अंगूरी के कानों तक पहुंच गई। उसने लगाम छोड़ दी। लगाम छोड़ते ही खच्चर मजीद पीछे हटा। उसका एक पैर खड़ के किनारे से उतर गया और फिर दूसरा पैर भी। अंगूरी भी लगाम छोड़ते ही लड़खड़ा गई थी। मैंने अपनी जगह से छलांग लगा दी और अंगूरी को साथ लेता हुआ अमूदी चट्टान के करीब गिरा। अंगूरी मेरे नीचे थी और मैंने उसे अपनी बाहों में दबोच रखा था।